अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का दौर ऐसा है कि वक्त की जालिम हुकूमत शरीयत के कानून को बदलने में लगी हुई है और हमारी नौजवान नस्ल इंस्टाग्राम पर नाच गाने में मशगूल है। जिस मजहब में औरत की आवाज का भी पर्दा है, आज उसी मजहब की औरतें बेपर्दा होकर सोशल मीडिया पर नाच रही हैं, मुजरा कर रही हैं और कुछ लाइक्स और फॉलोअर्स पाकर फख्र महसूस कर रहे हैं। लेकिन याद रखें, ये इंस्टाग्राम न जाने कितनी ही लड़कियों के घरों को तबाह कर चुका है। आज हम आपको एक मुस्लिम लड़की का सच्चा वाकया बताने वाले हैं, जो इंस्टाग्राम पर नाच कर खुद को बहुत स्मार्ट समझती थी, लेकिन फिर उसके साथ ऐसा हुआ जिसे जानकर आप भी दंग रह जाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है, खासकर उन मुस्लिम औरतों के लिए जो सोशल मीडिया पर नाच गाने में लगी हुई हैं। इंशाअल्लाह उन तमाम लड़कियों की आंखें खुल जाएंगी। हम आपसे यह भी गुजारिश करते हैं कि चाहे आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, मगर इसे शेयर जरूर कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि आज जो वाकया हम आपको बताने जा रहे हैं, ये कोई मन घड़त कहानी नहीं, बल्कि ये एक सच्चा और वास्तविक वाकया है। हमारे करीब ही एक लड़का रहता था जो रोजगार के लिए सऊदी अरब गया हुआ था। एक साल बीत जाने के बाद उसकी गैर मौजूदगी में उसकी मां ने उसके लिए एक रिश्ता तय कर दिया। वो लड़की और कोई और नहीं बल्कि उसके एक करीबी रिश्तेदार ही थी। लड़के की मां ने उसके साथ इस रिश्ते पर बातचीत की और उसकी फोटो भी उसे व्हाट्सएप पर सेंड कर दी। लड़के ने लड़की की फोटो देखकर शादी के लिए हामी भर दी। इस तरह से दोनों का रिश्ता पक्का हो गया। एक साल बाद शादी की तारीख नजदीक आ गई। घर में शादी की तमाम तैयारियां हो चुकी थी, कार्ड भी बांटे जा चुके थे। वो लड़का भी जिसकी शादी होने वाली थी, शादी से 3 दिन पहले सऊदी अरब से घर आ गया था। अब शादी में सिर्फ 2 दिन बचे थे, लेकिन फिर बारात जाने से 1 दिन पहले लड़के को किसी ने व्हाट्सएप पर कुछ वीडियो भेजी। उन वीडियो को देखकर लड़के के होश उड़ गए। वो हैरान रह गया और उसने शादी करने से साफ इनकार कर दिया। लड़के ने फौरन अपने माँ बाप के पास जाकर कहा, अब्बू, मैं इस लड़की से शादी नहीं कर सकता। ये सुनकर उसके वालिद भी हैरान रह गए, क्योंकि शादी में सिर्फ 1 ही दिन बाकी था। लड़के ने अचानक ऐसा क्यों कहा, इसका जवाब ना मिलने पर उसके वालिद ने कहा, बेटा, तूने ही इस लड़की को पसंद किया था, उस शादी की हामी भी भरी थी। अब क्या हो गया है कि तू शादी नहीं करना चाहता? लड़के ने जवाब दिया, अब्बू, वजह ऐसी है जो मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन मैं इस लड़की से शादी नहीं कर सकता। लड़के के माँ बाप उसे समझाने की कोशिश करते रहे, क्योंकि उसकी उनके करीब की रिश्तेदार की बेटी थी। इसीलिए फिर माता पिता कहने लगे, बेटा, ये हमारी इज्जत का सवाल है। तुम्हें पता है कि घर में शादी की तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं, मेहमान आ चुके हैं, कल हमारे घर से बारात जाने वाली है। अब हम लोगों से क्या कहेंगे, हम उन्हें क्या बताएंगे? इसीलिए बेटा ऐसा मत कीजिए। मगर बेटा नहीं माना और कहने लगा, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं किसी भी सूरत में उस लड़की से शादी नहीं करूंगा। फिर लड़के के माँ बाप ने कहा, अगर तू नहीं मान रहा है तो फिर खुद ही उन्हें फोन करके शादी के लिए मना कर दे और उन्हें बता दे कि तू शादी नहीं करेगा। इतना सुनना था कि लड़के ने फौरन अपना मोबाइल उठाया और लड़की के फादर को फोन लगा दिया। उसने कहा कि मैं आपकी बेटी से निकाह नहीं कर सकता, कल हमारे घर से आपकी तरफ बारात नहीं आएगी। यह सुनकर लड़की के वालिद के होश उड़ गए। वो चौंक गए और पूछा, ऐसी क्या बात हो गई बेटा, जिसकी वजह से तुम शादी से इनकार कर रहे हो? आखिर बात क्या है? लड़के ने जवाब दिया कि मैं आपको इसकी वजह नहीं बता सकता। यह सुनकर लड़के के वालिद को गुस्सा आ गया और उसने लड़के को धमकी दी, चाहे कुछ भी हो जाए, तुम्हें यह निकाह करना ही होगा। अगर तुम कल बारात लेकर हमारे घर नहीं आए तो हम पुलिस को लेकर तुम्हारे घर आएंगे और तुम्हें जेल में बंद करवा देंगे। यह सुनकर लड़के को भी गुस्सा आ गया और उसने कहा कि मैं चाहता था कि इस बात पर पर्दा पड़ा रहे और मैं आपको कुछ ना बताऊं, लेकिन आपने मुझे बताने के लिए मजबूर कर दिया है। अब मैं आपको आपकी बेटी की कुछ वीडियो व्हाट्सएप पर भेज देता हूं।
آپ خود دیکھ لیں کہ آپ کی بیٹی کیا کیا کرتی ہے، کس طرح کے ویڈیو بناتی ہے اور پھر انہیں انسٹاگرام پر اپلوڈ بھی کرتی ہے۔ لڑکے نے کہا کہ جو لڑکی اپنے سر سے دوپٹہ ہٹا کر غیر محرم لڑکوں کے ساتھ روزانہ انسٹاگرام پر ویڈیو بناتی ہو، ناچ گانے کی ریلز بناتی ہو اور انہیں انسٹاگرام اور یوٹیوب پر اپلوڈ بھی کرتی ہو، وہ لڑکی نہ تو حیا رکھتی ہے اور نہ ہی عزت۔ ایسی لڑکی سے کوئی بھی شریف لڑکا نکاح کرنا پسند نہیں کرے گا۔ لڑکے نے کہا کہ اگر میں نے آپ کی بیٹی سے نکاح کر بھی لیا اور پھر نکاح کے بعد 2-3 سال کے لیے سعودی عرب چلا گیا تو کیا آپ اس بات کی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ میری غیر حاضری میں وہ اپنی عزت اور میرے ماں باپ کی عزت کا خیال رکھے گی؟ جو لڑکی روز اپنی عزت کو انسٹاگرام پر نیلام کرتی ہو، اس کے پاس شرم و حیا نہیں ہوتی۔ ایسی لڑکی کے ساتھ میں ہرگز شادی نہیں کر سکتا، اور اب بھی اگر آپ نہیں مانے تو سنیے، میں جیل کی سزا تو برداشت کر سکتا ہوں لیکن ایک بے غیرت لڑکی کو اپنی بیوی کے روپ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ خیر دوستو، جیسا کہ ہم نے پہلے ہی آپ کو بتایا تھا کہ یہ رشتہ آپس کے رشتہ داروں کا تھا، اسی لیے اتنی بات ہو جانے کے بعد بھی لڑکے اور لڑکی کے پریوار والوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے لڑکے پر دباؤ ڈالا۔ دونوں پریواروں نے بات چیت کی اور جیسے تیسے کر کے لڑکے کی شادی کے لیے راضی کر دیا، اور پھر اگلے دن دونوں کا نکاح بھی ہو جاتا ہے، یعنی کہ دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ پھر کچھ دن بیت جاتے ہیں۔ ایک رات لڑکا اپنے گھر میں سو رہا تھا کہ تبھی آدھی رات کو لڑکے کے موبائل کی گھنٹی بجتی ہے۔ لڑکے نے دیکھا کہ وہ فون اس کے کسی دوست کا تھا۔ لڑکے نے فون اٹھایا تو اس کا دوست کہنے لگا کہ تمہاری بیوی کہاں پر ہے؟ لڑکے نے کہا یہیں پر ہوگی۔ تو دوست بولا نہیں، وہ تو یہاں بسم اللہ ہوٹل میں ایک لڑکے کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے۔ لڑکا کہتا ہے کہ اس سے پہلے تو اس کے دوست پر اسے وشواس نہیں ہوا، لیکن پھر جب اس نے اٹھ کر دیکھا تو پتا چلا کہ اس کی بیوی سچ میں گھر پر موجود نہیں تھی۔ اسی لیے پھر لڑکا غصے میں لال ہو گیا اور سیدھا بسم اللہ ہوٹل پر پہنچ گیا۔ وہاں جا کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی سچ میں ایک لڑکے کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے اور گول گپے کر رہی ہے۔ لڑکے نے سیدھا جا کر اس کا ہاتھ پکڑا اور گھسیٹتا ہوا اسے اپنے گھر لے آیا۔ اس وقت لڑکا بہت غصے میں تھا۔ گھر آتے ہی اس نے اپنی بیوی کے گال پر ایک زوردار تھپڑ مارا اور کہنے لگا بہت ہو گیا تمہارا ناٹک، نکل جاؤ میرے گھر سے، اور آج کے بعد تم مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ آج سے تم میری طرف سے آزاد ہو چکی ہو، اگر تمہیں کبھی طلاق چاہیے ہو تو مجھے بتا دینا۔ اتنا کہہ کر اس نے اس لڑکی کو اپنے گھر سے باہر نکال دیا۔ دوستو، آج ایسی بہت ساری لڑکیاں ہیں جن کے گھر برباد ہو رہے ہیں، جو انسٹاگرام پر اس طرح کی بےہودگی کرنے میں لگی ہوئی ہیں اور اپنے آپ پر فخر محسوس کرتی ہیں۔ ایسی لڑکیوں کو ذرا سوچ لینا چاہیے کہ ہمارے پیارے نبی نے اپنی امت کی بیٹیوں کو کس طرح شرم و حیا کا سندیش دیا، عورتوں کو کس طرح سے پردے میں رہنے کا حکم فرمایا ہے۔ ہمارے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ ایک عورت کی آواز بھی کسی غیر محرم کو سنائی نہیں دینی چاہیے۔ اسی لیے قرآن پاک کو بھی دھیمی آواز میں پڑھنے کا حکم دیا گیا، اور یہاں تک کہ کہا گیا ہے کہ اگر تم اللہ کو سجدہ کر رہی ہو تو باہر والے کمرے کی بجائے اندر والے کمرے کے کونے میں جا کر نماز پڑھو۔ لیکن آج اسی امت کی بیٹیاں اپنے سر سے دوپٹہ ہٹا کر اپنے چہرے کو کھول کر گلی کوچوں میں، پارکوں میں اور کالجوں میں انسٹاگرام پر ویڈیو بناتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ آج جن ہاتھوں میں مذہبی اور دنیاوی کتابیں ہونی چاہیے تھی، آج انہی ہاتھوں میں موبائل ہے۔ اسی لیے ہمارا بچہ انسٹاگرام میں لگا ہوا ہے۔ ابھی اگر ہم نہیں سنبھلے تو وہ دن دور نہیں جب ہماری بیٹیاں انسٹاگرام پر بنا کپڑوں کے اپنا ناچ دکھائیں گی اور اس بات پر اسلام کے دشمن جشن منائیں گے۔ اس کے علاوہ گھر والے بھی سن لیں، اگر آپ کو اپنی بہن بیٹیوں کو انسٹاگرام پر ناچتے ہوئے دیکھ کر خوشی ہوتی ہے، آپ کا دل خوش ہوتا ہے، تو آپ ان کی نماز جنازہ پڑھ لیں، کیونکہ آپ کی غیرت مر چکی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات یاد رکھیں کہ جب نکاح ڈی جے پر پڑھایا جائے گا تو پھر یہ نسلیں انسٹاگرام پر مجرا کرتی ہوئی ہی پیدا ہوں گی۔ اسی لیے میری بہنوں، آپ سبھی سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ اس طرح کی بےہودہ ویڈیوز بنانا بند کر لیں، ورنہ یاد رکھیں کہ اس دنیا کے ساتھ ساتھ آپ کی آخرت بھی
बर्बाद हो जाएगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। हम मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।